बुलेटिन में खुशामदीद। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान तारीखी स्ट्रेटेजिक दिफाई मुआहदे पर दस्तखत हो गए। मुआहदे के मुताबिक पाकिस्तान या सऊदी अरब के खिलाफ जारी दोनों मुल्कों पर हमला तस्वुर होगी। पाकिस्तान हरमैन शरीफैन के तहफ़्फ़ुज़ में सऊदी अरब का पार्टनर बन गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शानदार इस्तकबाल, जिस पर सऊदी वलीअहद से उन्होंने इजहार तशक्कुर किया। कहा सऊदी एयरफोर्स के तैयारों का गैर मामूली एयर एस्कॉर्ट पाकिस्तान सऊदी ताल्लुकात की गहराई और बाहमी एहतराम की अक्कास है। पाकिस्तान सऊदी सरमायाकारी और तिजारत मजीद मुस्तहकम करने का ख्वाहां है। वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान से नतीजा खेज मुलाकात में खित्ते के मसाइल और दो तरफा ताउन पर बात हुई। वज़ीर आज़म सऊदी अरब का दौरा मुकम्मल करके रियाद से लंदन पहुँच गए। लंदन जाते हुए वज़ीर आज़म ने जिनेवा में 2 घंटे क़याम किया और साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की आयादत की। नवाज शरीफ इन दिनों इलाज के लिए जिनेवा में क़याम पजीर है। इम्कान है कि नवाज शरीफ भी आइंदा चंद रोज़ में लंदन पहुँचेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरे लंदन के हवाले से ही बात करेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे मुर्तज़ा अली शाह से। मुर्तज़ा, क्या मसरूफियात होंगी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की बरतानिया में? जी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अब से तकरीबन 40 मिनट पहले लुटन एयरपोर्ट पर पहुंचे हैं। लंदन से थोड़ा सा बाहर है। इस वक्त वो लंदन में जो अपनी रहायशगाह है उसकी तरफ वो आ रहे। पाकिस्तान हाई कमीशन के जो अमला वो जो कैबिनेट के उनके साथ मिनिस्टर्स हैं उनके साथ कल और परसों 2 फुल डेज हैं शहबाज शरीफ के, जिसमें उनकी हफ्ते के दिनों में यहाँ पर एक जलसा होने जा रहा है। ओवरसीज पाकिस्तान फाउंडेशन की तरफ से वो शहबाज शरीफ उससे खुसूसी खिताब करेंगे। उसके अलावा यहाँ उनकी जो ब्रिटिश हुकूमत के साथ 3 डिफरेंट उनकी मीटिंग जहाँ पर तय है। जो पाकिस्तानी कम्युनिटी के कुछ लोग हैं उनके साथ उनकी मुलाकातें, और 21 को शहबाज शरीफ यहाँ से अमेरिका रवाना हो जाएंगी। जी शुक्रिया आपका मुर्तज़ा, आप तफसील से आगाह कर रहे थे। कतर ने इसराइली हमले के खिलाफ आलमी फौजदारी अदालत का दरवाजा खटखटा दिया। अरब मीडिया के मुताबिक कतर के मुज़ाकराती वफ़द के सरबराह मोहम्मद अल खलीफी ने आलमी फौजदारी अदालत के सदर जज तोमोका अखाने से मुलाकात की। कतरी वज़ीर ने अदालती सरबराह को इसराइल के खिलाफ कानूनी चाराजोई पर गौर से आगाह किया। बलूचिस्तान हुकूमत ने चमन धमाके की तहकीकात का हुक्म दिया है। महकमा दाखिला बलूचिस्तान के मुताबिक फोर्सेज ने वाक़े की जगह को घेरे में ले लिया। चमन में बॉर्डर टैक्सी स्टैंड पर धमाके में असिस्टेंट कमिश्नर के मुताबिक 5 अफराद जाँ बहक और 3 जख्मी हुए। इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक बारूदी मवाद मुसाफिरों के सामान में रखा गया था। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बरतानिया का सरकारी दौरा मुकम्मल करके अमरीका वापस रवाना हो रहे हैं। बरतानवी वज़ीर आज़म स्टार्मर के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा कि वो फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करने पर बरतानवी वज़ीर आज़म से मुत्तफ़िक नहीं है। वो गजा जंग का खात्मा और यरगमालियों की फौरी रिहाई चाहते हैं। ट्रंप ने चीन से नज़दीक अफगानिस्तान में मौजूद बगराम फौजी एयरबेस वापस लेने की कोशिश करने का भी बताया। यूक्रेन मामले पर कहा कि रूसी सदर पुतिन और उन मुल्कों ने जो रूसी तेल खरीद रहे हैं उन्हें बहुत मायूस किया है। बरतानवी वज़ीर आज़म स्टार्मर ने गजा की सूरत हाल को नाकाबिले बर्दाश्त करार दिया और अमन मंसूबे के तहत फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करने की ज़रूरत पर जोर दिया। इससे पहले दोनों ट्रंप और स्टार्मर ने अमरीका बरतानिया टेक्नोलॉजी शराकतदारी के मुआहदे पर दस्तखत किए। अमरीकी टेक्नोलॉजी और दीगर कंपनियों का बरतानिया में $205 अरब सरमाकारी का मंसूबा है। भारतीय मीडिया के मुताबिक अमेरिका ने भारत को ईरान की चाबहार बंदरगाह पर काम करने की आयत पाबंदियों से दिया गया इस्तिस्ना खत्म कर दिया है। अमेरिका ने भारत और दीगर कुछ मुल्कों को ईरानी बंदरगाह पर काम जारी रखने के लिए इजाजत दे रखी थी। अमेरिका का पाबंदियों से इस्तिस्ना वापस लेने का फैसला 29 सितंबर से नाफिजुल अमल होगा। लाहौर के इलाके डिफेंस में सीसीटीवी टेक्नीशियन ने 36 साल गाहक को तल्ख कलामी पर हथौड़े मारकर कत्ल कर दिया। मुलजिम ने मकतूल के अहले खाना को 24 घंटे यरगमाल बनाकर भी रखा। पुलिस ने दरवाजा तोड़कर लाश निकाली और मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक डिफेंस के रिहायशी हसन ने कैमरों की देखभाल के लिए सीसीटीवी टेक्नीशियन इदरीस को घर बुलाया था, जहां तल्ख कलामी के बाद मुलजिम इदरीस ने हसन की अहलिया, 5 साला बेटी और मां को गन पॉइंट पर यरगमाल बनाकर रस्सियों से बांध दिया और हसन को सर पर हथौड़े और चाकू मारकर कत्ल कर दिया। मुलजिम ने लाश एक कमरे में ले जाकर खुद को भी अंदर बंद कर लिया। दूसरे दिन 17 सितंबर की रात जब मकतूल हसन की अजीज़ा घर पर आई तो बंद दरवाज़ा देखकर पुलिस को इतला दी। पुलिस ने दरवाज़ा तोड़ कर देखा तो मुलजिम ने लाश चादर में लपेट कर रखी थी और ख़ुद उसके पास बैठा था। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके लाश पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दी। कराची में थाना अल-फलाह की हदूद में वैन में सवार खवातीन से डकैती की सीसीटीवी वीडियो सामने आ गई है। वीडियो में मोटरसाइकिल में सवार 2 डाकुओं को वैन में सवार खवातीन से लूट मार करते देखा जा सकता है। पुलिस का कहना है कि वीडियो की मदद से मुलजिमान को तलाश कर रहे हैं। अभी आपको बताएंगे कि JUIFA के ज़ेर एहतमाम आज मार्च का इनेकाद किया गया है। मार्च का जलसागाह के मनाज़िर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब से कुछ देर बाद अमीर JUIFA मौलाना फजल रहमान जलसागाह में मौजूद शुरका से खिताब भी करेंगे। जमात इस्लामी के ज़ेर एहतमाम कराची में शारा कायदीन पर गजा चिल्ड्रन मार्च का इनेकाद किया गया। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज़ नईमुर रहमान ने खिताब में कहा कि इस मार्च से हमने ये पैगाम दिया कि गजा के बच्चे तनहा नहीं हैं। इसराइल के साथ अमरीका की भी मजम्मत होनी चाहिए। उन्होंने 5 अक्टूबर को शार फैसल पर एहतजाज का ऐलान भी किया।
غزہ چلڈرن مارچ میں طلبہ طالبات کی بڑی تعداد میں شرکت کی. طلبہ نے فلسطین کے جھنڈے اٹھائے ہوئے تھے. ملتان کے علاقے جلال پور پیروالا میں موٹر وے M5 میں شگاف ڈالنے کے معاملے پر محکمہ سوئی گیس اور محکمہ انہار میں اختلاف پیدا ہو گیا. محکمہ انہار نے کل تک پانی کا دباؤ دیکھ کر فیصلہ کرنے کی تجویز دے دی. سوئی گیس حکام کا موقف یہ ہے کہ شگاف ڈالنے سے 5 کلومیٹر طویل گیس پائپ لائن متاثر ہوگی. وفاقی وزیر علیم خان اور صوبائی قیادت کا موقف ہے کہ جلال پور پیروالا شہر کو بچانا اولین ترجیح ہے. اس وقت جلال پور پیروالا شدید سیلاب میں گھرا ہوا ہے اور سیلاب اٹھ شریف نوراجہ بھٹا بندے سے لودھنا کی طرف جا رہا ہے، جس سے کئی علاقے زیر آب آ چکے ہیں. پاکستان میں انٹرنیٹ اس لیے سلو ہے کہ یمن کے ساحل کے قریب سمندر میں انٹرنیٹ کی 4 سے 5 کیبلز کٹ گئی ہیں. ان میں سے 2 کیبلز پاکستان آتی ہیں. امین الحق کی زیر صدارت قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی آئی ٹی اینڈ ٹیلی کام میں سیکرٹری آئی ٹی اینڈ ٹیلی کام کی بریفنگ. انہوں نے بتایا کہ یمن کی صورتحال کی وجہ سے یہ معاملہ گھمبیر ہے. کیبلز کی بحالی میں 4 سے 5 ہفتے لگ سکتے ہیں. 3 نئی کیبلز کا معاہدہ ہو گیا ہے، اس میں 1 سے 1.5 سال لگ سکتا ہے. انسداد دہشت گردی عدالت نے کل جمعہ 19 ستمبر کو GHQ حملہ کیس میں بانی PTI کی ویڈیو لنک پر حاضری سے متعلق SOPs جاری کر دیے ہیں. کمرہ عدالت میں موبائل فون یا کوئی بھی ریکارڈنگ ڈیوائس لے جانے کی اجازت نہیں ہوگی. ویڈیو لنک کارروائی کی ریکارڈنگ صرف عدالت ہی کر سکے گی. GHQ حملہ کیس کا ٹرائل اڈیالہ جیل سے انسدادی دہشت گردی عدالت منتقل کیے جانے کے بعد عدالت نے بانی PTI کی حاضری ویڈیو لنک کے ذریعے کرنے کی ہدایت کی ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ پاکستان یا سعودی عرب میں سے کسی بھی ایک ملک پر کہیں سے بھی حملہ ہو تو یہ دونوں ملکوں پر حملہ تصور ہوگا اور مل کر اس کا جواب دیا جائے گا. معاہدے میں کسی اور ملک کی شمولیت کا کہنا قبل از وقت ہے، مگر اس کا دروازہ بند بھی نہیں کیا گیا. دیکھیے خواجہ آصف کا تفصیلی انٹرویو رات 10 بجے جیو نیوز کے پروگرام آج شاہزیب خانزادہ کے ساتھ. سابق سیکرٹری خارجہ اعزاز چودھری نے خبردار کیا ہے کہ بھارت اکتوبر میں پاکستان پر حملہ کر سکتا ہے. جیو نیوز کے پروگرام کیپٹل ٹاک میں گفتگو میں کہا کہ نومبر میں بہار میں الیکشن ہے اور مودی نے ہمیشہ پاکستان دشمنی میں ووٹ حاصل کیا. تجزیہ کار ہما بقائے نے بھارتی دہشت گردی کے ثبوت FATF میں دکھانے کا مطالبہ کیا ہے. دفاعی تجزیہ کار لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم نے کہا کہ پاکستان میں مختلف ممالک کے سفارتکاروں کو بریفنگ دی جانی چاہیے. انڈیا ایک اور حملے کی تیاری کر رہا ہے؟ جی کر سکتا ہے جی، اس لیے کہ بہار میں الیکشن ہونا ہے نومبر میں جی، اور میں برملا یہ کہتا رہا ہوں کہ اکتوبر کے مہینے میں ہمیں چوکنا رہنا پڑے گا. اچھا، یہ پھر کوئی اسی قسم کا پہلگام ٹائپ کو واقعہ پکڑ لیں گے یا کرا دیں گے یا ہو جائے گا، اور اس کی بنیاد پر یہ کوئی تھوڑا بہت ہلکا پھلکا کام کریں گے تاکہ ان کو ووٹ مل سکے. انڈیا نے آلریڈی ویسٹرن بارڈر سے اور خیبر پختونخوا میں شروع کی ہوئی ہے شرارت. تو گزارش یہ ہے آپ کے پروگرام کے توسط سے کہ ہمارے پاس اس وقت اتنی ایویڈنس ہے کہ انہیں تھرو پرنسپل آف ایٹریبیوشن ڈیڈکٹیو لاجک پش کرنا چاہیے کہ انڈیا کی انوالومنٹ بے نقاب ہو اور انڈیا اسٹیٹس کی گرے لسٹ میں کم از کم آئے. یہ جو ایویڈنس ہے انڈیا کے خلاف ہمارے پاس، اس کو ہم کہاں پہ استعمال کریں انڈیا کے خلاف؟ دیکھیں نا، بین الاقوامی سطح پہ بھی ایک تو یہاں پاکستان کے اندر ایمبیسڈرز کی بریفنگ ہونی چاہیے، پھر بین الاقوامی سطح کے اوپر مختلف ممالک کے اندر جا کے آپ یہ ان کے ڈوزیئر پیش کریں. یونائٹڈ نیشن کے اندر گیا، پھر آپ کو ایسے اداروں کے اوپر پروفز دینے چاہیے کہ ان کی یہ انوالومنٹ ہے. لاہور کے علاقے جوہر ٹاؤن میں شوکت خانم فلائی اوور کے قریب 20 فٹ گہرا گڑھا پڑ گیا ہے، جس کے بعد شوکت خانم فلائی اوور کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے. ٹریفک کا نظام درہم برہم ہونے سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. واسطہ حکام کے سیوریج لائن بچھانے کے تعمیراتی کام کے دوران نزدیک کی سڑک پر یہ گڑھا پڑا ہے. کسی شخص کو 10 سال بعد کیا بیماری ہو سکتی ہے، پیش کی خطرے سے خبردار کرنے والا مصنوعی ذہانت سے لیس آلہ تیار کر لیا گیا ہے. یہ آلہ طرز زندگی اور طبی رویوں کی بنیاد پر کینسر، ذیابیطس اور دل کی بیماریوں سمیت 1000 سے زائد بیماریوں کا پیش کی پتہ دے سکے گا. ڈیلفی 2M نامی اس آلے کو یورپین مالیکولر بایولوجی لیبارٹری، جرمن کینسر ریسرچ سینٹر اور یونیورسٹی آف کوپن ہیگن کے سائنسدانوں نے تیار کیا ہے. اندازہ ہے کہ 5 سے 10 سال میں یہ آلہ ہسپتالوں میں باقاعدہ استعمال ہونے لگے گا. DG وزارت مذہب امور کا کہنا ہے کہ ملک میں 36,000 مدارس میں سے 19,300 رجسٹر ہیں. یہ مدارس باہر کا سیکیورٹی گارڈ تک نہیں رکھنے دیتے. سینٹ کی قائمہ کمیٹی انسانی حقوق نے بریفنگ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پولیس کو مدارس کے دورے کرنے کی اجازت کا قانون بنانا چاہیے. چیئرپرسن سمینہ ممتاز زہری نے کہا کہ مدارس میں بچوں پر ظلم کا کون ذمہ دار ہے، وفاق و صوبوں نے کیا کیا. سینیٹر ولی نے کہا کہ صرف تشدد والے نہیں، ان مدرسوں کی بھی بات کی جائے جہاں دہشت گرد ہیں. ممبر کمیٹی سید مسرور نے سوال کیا کہ جب جامعات اور کالجز بنانے کا طریقہ کار موجود ہے تو مدارس کے لیے کیوں نہیں. ممبر کمیٹی عطاء الحق نے سوال کیا کہ کیا مار پیٹ صرف مدارس میں ہوتی ہے، اسکولوں میں نہیں ہوتی؟ تشدد ہر جگہ ہو رہا ہے. جوڈیشل انکوائری کروائی جائے.
20 अरब रुपए से ज़्यादा माली खसारा कम करने पर पेशावर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के मुलाजमीन को 1 माह की बुनियादी तनख्वाह बतौर बोनस देने का फैसला किया गया है। परफॉर्मेंस इंसेंटिव का इतलाक तमाम रेगुलर कॉन्ट्रैक्ट और डेली वेजेस मुलाजमीन पर होगा। पार्ट टाइम वर्कर्स को 15,000 रुपये फिक्स अमाउंट मिलेगा। एलामे के मुताबिक वो मुलाजमीन इस बोनस के हकदार नहीं होंगे जिन पर करप्शन या बिजली चोरी के इल्ज़ामात होंगे।